بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الصلاة والسلام علی رحمت للعالمین حبیبنا وحبیب رب العالمین خاتم الانبیاء والمرسلین امام الاولین والآخرین سید الرسل والنبیین سیدنا ومولانا ومأوانا وملجانا محمد وعلى آلہ الطیبین الطاہرین وعلى صحابته الصدیقین الصادقین وعلى كل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدین وبعد۔ وزیر اعلیٰ سندھ جناب سید مراد علی شاہ صاحب، صوبائی وزراء کرام و معاونین کرام، ہماری صوبائی انتظامیہ کے اعلیٰ عہدیداران و ذمہ داران، ہمارے مقتدر ممتاز علماء کرام جو اسٹیج پر تشریف فرما ہیں اور جو میرے سامنے تشریف فرما ہیں، نعت خوانان گرامی اور معززین شہر جو شریک محفل ہیں، سب کی خدمت میں احترامات و تکریمات کے ساتھ چند ضروری کلمات عرض کر رہا ہوں۔ سب سے پہلے یہ کہ ایسے عالم میں کہ رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کے نام سے اتھارٹی کے قیام کا اعلان ہو رہا ہے اور کانفرنسیں منعقد کی جا رہی ہیں، اس عالم میں لاہور میں اور پنجاب میں لبیک یا رسول اللہ کا نعرہ لگانے والوں پر گولیاں برسا جا رہی ہیں۔ میں پنجاب پولیس کہ اس کردار کی، پنجاب کی انتظامیہ کی، وفاقی حکومت کی شدید مذمت کرتا ہوں، اور وفاقی وزیر مذہبی امور، وفاقی وزیر داخلہ اور گورنر سندھ نے رمضان المبارک کے مہینے میں صبح صادق کے وقت پوری قوم کے سامنے جو معاہدہ کیا، یہ جھوٹے ثابت ہوئے اور انہوں نے اس معاہدے کو یک طرفہ طور پر توڑ دیا۔ معاہدے میں قرار پایا تھا کہ جن پر مقدمات نہیں ان کو فوراً چھوڑ دیا جائے گا، اور جن پر مقدمات ہیں عدالتوں کے ذریعے ان کو رہا کیا جائے گا، مگر اس حکومت نے وعدے کو توڑا اور اس کے برعکس انہیں جیلوں میں ڈالا۔ عدالت کے فیصلوں کے باوجود رہائی نہ عطا کی اور پھر اس تحریک کو بین کر دیا گیا۔ میں اس رویے کی بھی اس مبارک مجلس کی مناسبت سے شدید مذمت کرتا ہوں۔
फिर वो टीटीपी कि जिनके हाथ हमारे बच्चों और बड़ों और दिफाई अफवाज के खून से रंगीन हैं, उनसे मुज़ाकरात किए जा रहे हैं, जो इस मुल्क के वफादार हैं, आईन और कानून को मानने वाले हैं, उन पर गोलियां बरसाई जा रही हैं। हम इस जुल्म की शदीद मजम्मत करते हैं। और हम कल गवर्नर हाउस में नहीं गए, इख्तिजाजन नहीं गए, और सैयद मुराद अली शाह साहब यहाँ इसलिए आए हैं कि अभी आपकी तरफ से कोई ऐसा इक़दाम नहीं हुआ। अगर आप भी करेंगे तो आपके लिए भी फिर हमारे यही जज्बात होंगे। इसलिए मैं आपसे तवक्को रखता हूँ कि यहाँ की पुलिस और इंतज़ामिया को कंट्रोल किया जाएगा और उनके हाथों को जुल्म के लिए आज़ाद नहीं किया जाएगा। इन गुजारिशात के बाद जो गोली लब्बैक या रसूल अल्लाह का नारा लगाने वालों पर चलाई जा रही है, वो हमारे दिलों और रूहों पर लग रही है। और पाकिस्तान के अहले सुन्नत इंशाअल्लाह ताला इस जबर को कभी मुआफ नहीं करेंगे। इसके बाद मैं ये कहना चाहता हूँ कि रहमतुल लिल आलमीन अथॉरिटी नहीं चाहिए। उसमें तो चंद लोगों को नौकरियां मिलेंगी, मुराद मिलेंगी, दफातर मिलेंगे, गाड़ियां मिलेंगी। हमारा मुतालबा यह है कि रहमतुल आलमीन को इस मुल्क में अथॉरिटी माना जाए और उनको अथॉरिटी तस्लीम कर उनकी शरीयत को नाफिज किया जाए। इसलिए लॉलीपॉप न दिया जाए। और जो लोग रियासत मदीना का नारा लगा रहे हैं, एक औरत डॉक्टर आयशा रज़ाक ने टीवी पर कहा कि निसाब में नादरा कुरान और तर्जमा कुरान को शामिल किया जा रहा है, सीरतुन नबी को शामिल किया जा रहा है। उसने इसे जुर्म करार दिया और जो हिज़्ब इख्तिलाफ इसकी मुखालिफत नहीं करते, कहा कि वो कंप्लीसेट हैं, शरीक जुर्म हैं। मैं इसकी मजम्मत करता हूँ कि उसी औरत को वफाकी वजारत तालीम में टेक्निकल एडवाइजर लगा दिया गया। ये तजादात हैं कि जिन पर रियासत मदीना का लेबल लगाया जा रहा है। उसके बाद मैं ये कहना चाहता हूँ कि मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मनाना ये सुन्नत मुस्तफ़ा है। सही मुस्लिम में हदीस है कि काना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यसूम यौमल इस्नैन फसुइल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन सौम यौमिल इस्नैन कि हुजूर हर पीर का रोजा रखा करते थे। आपसे पूछा गया कि आप हर पीर का रोजा क्यों रखते हैं, और ये हदीस आज भी बैतुल्लाह की एक शहतीर पर लिखी हुई है। हुजूर ने फरमाया कि ज़ालिका यौमुन वुलिदतु फीह व फीहि बुइस्तु व फीहि उन्ज़िला अलैया। मैं हर पीर का रोजा इसलिए रखता हूं कि ये मेरे मीलाद का दिन है और इसी दिन मेरी नबूवत का ऐलान जारी हुआ, क्योंकि गारे हिरा में एताए नबूवत नहीं था, ऐलान नबूवत था। एताए नबूवत तो आलम अरवाह में हो चुका था। और फरमाया कि फीहे उन्ज़िला अलैया, और इसी पीर के दिन मुझ पर वही रब्बानी के नज़ूल के सिलसिले का आगाज हुआ। सो मैं इस नेमत के तशक्कुर के तौर पर हर पीर के दिन रोजा रखता हूं। यह सुन्नत मुस्तफ़ा है। लिहाजा जो रोजा रख सकता हो वो तशक्कुर विलादत मुस्तफ़ा
तशक्कुर बेसत मुस्तफ़ा, तशक्कुर नुज़ूल वही रब्बानी। मैं रोज़ा रखे, जो नवाफिल पढ़ सकता है नवाफिल पढ़े, जो सदाक़ात दे सकता है सदाक़ात दे, कुछ नहीं कर सकता तो सलात व सलाम पढ़े। इसलिए कि कुरान फरमाता है यहिया अलैहिस्सलाम के बारे में कि सलामुन अलैहि यौम वुलिदा व यौम यमूतो व यौम युबअसु हय्या, कि जिस दिन हजरत यहिया पैदा हुए उनकी विलादत के दिन उन पर सलाम, जिस दिन उनका विसाल होगा उस दिन उन पर सलाम, और जिस दिन उनको क़यामत में उठाया जाएगा उस दिन उन पर सलाम। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम खुद फरमाते हैं अस्सलामु अलैया यौम वुलिदतु व यौम अमूतु व यौम उबअसु हय्या, कि जिस दिन मेरी विलादत हुई उस दिन मुझ पर सलाम, जिस दिन मेरा विसाल होगा उस दिन मुझ पर सलाम, और जिस दिन मुझे क़यामत में उठाया जाएगा उस दिन मुझ पर सलाम। तो मैं कहता हूं कि हुजूर वाला के हजरत यहया व ईसा अलैहिस्सलाम की विलादत के दिन उन पर सलाम, और उनके और सब नबियों के सरदार और हम सब के आका व मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत के दिन आप पर सलाम। आपकी विलादत मां सआदत को 1496 साल गुजर चुके हैं और आपके ऐलान नबुव्वत को 1456 साल गुजर चुके हैं। कुरान में अल्लाह का हुक्म है वरुसुलन मुबश्शिरीना व मुनज़िरीना लिअल्ला यकून लिन्नासि अलल्लाहि हुज्जतुन बादर रुसुल। अल्लाह फरमाता है कि हमने निज़ाम रिसालत इसलिए कायम किया कि वो अल्लाह की रहमत की बशारत देते हुए उसके अजाब से डराते हुए गए, ताकि कल क़यामत के दिन किसी बशर के पास कुफ्र पर, शिर्क पर, निफाक पर, दलालत पर, फिस्क पर, फजूर पर कायम रहने के लिए कोई जस्टिफिकेशन, कोई जवाज, कोई दलील बाकी न रहे। फिर अल्लाह ताला ने फरमाया कि वातिउल्लाह वातिउर रसूल, और अल्लाह और रसूल की इताअत करो। अल्लाह की इताअत कैसे करें? फरमाया कि मैं युतिर रसूल फ़क़द अता अल्लाह, जिसने रसूल की इताअत की उसने दर हकीकत अल्लाह ही की इताअत की। वमन युतिल्लाह व रसूलहु फ़क़द फ़ाज़ फ़ौज़न अज़ीमा, और जो अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करेगा उसको अल्लाह बड़ी कामयाबी से नवाजेगा। वमा अरसलना मिर रसूल इल्ला लियुतअ बिइज़्निल्लाह, रसूल भेजे ही इसलिए गए हैं कि अल्लाह के इज़्न से उनको मुता और वाजिबुल इताअत माना जाए। तो मैं कहता हूं कि जिस तरह से हज के लिए बैतुल्लाह का हम तवाफ करते हैं, बैतुल्लाह सेंटर पॉइंट है दीन को समझने के लिए, दीन पर अमल करने के लिए। अगर किसी की ज़ात सेंटर पॉइंट है तो वो ज़ात पाक मुहम्मद मुस्तफ़ा है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फिर हुजूर ने कुछ वईदात भी फरमाई हैं, क़यामत के नुज़ूल की आयात भी बयान फरमाई हैं कि उससे पहले क्या क्या होगा। फरमाया कि इज़्ज़तुल फ़ैउ दवला, जब कौमी खजाने को ज़ाती जागीर बनाया जाएगा, वल अमानतु मग़नमा, और अमानतों को माले गनीमत समझकर लूटा जाएगा, वज़्ज़कातु मग़रमा, और ज़कात को तावान समझकर देने से इनकार कर दिया जाएगा, व अक्सर रजुल अबाह व अदना सदीक़ा,
ایک شخص باپ کو دور کرے گا اور دوست کو قریب کرے گا. وَحَقَّ الرَّجُلُ أُمَّهُ وَأَطَاعَ امْرَأَتَهُ, ایک شخص ماں کا نافرمان بن جائے گا اور بیوی کا فرما بردار بن جائے گا. وَتُعُلِّمَ لِغَيْرِ الدِّينِ, اور دین کا علم حاصل کیا جائے گا مگر دین کی سربلندی کے لیے نہیں, دنیا اپنی آباد کرنے کے لیے اور بسانے کے لیے. وَأُكْرِمَ الرَّجُلُ مَخَافَةَ شَرِّهِ, اور میرے آقا نے فرمایا ایک وقت آئے گا کہ معاشرے میں تکریم کردار کی بنیاد پر نہیں, تقوی کی بنیاد پر نہیں, علم کی بنیاد پر نہیں, کسی کی دہشت کی بنیاد پر کی جائے گی. اور کراچی والے اس کے معنی کو خوب جانتے ہیں. اسی لیے تو میں کہتا ہوں کہ اس قوم کا حال یہ ہے. آگے فرمایا کہ کثرت الزنا وشربت الخمور, بدکاریاں عام ہوں گی, شراب نوشی عام ہوگی. وظہرت القینات والمعازف, اور گانے بجانے والوں کا دورہ ہوگا. پھر کیا ہوگا کہ رقص کرنے والے اسٹار بن جائیں گے, گانا گانے والے اسٹار بن جائیں گے, دو چار چوکے چھکے لگانے والے اسٹار بن جائیں گے. اور میرے آقا بھی آپ کو اسٹار دے کر گئے تھے. اصحابی کالنجوم فبأیہم اقتدیتم اہتدیتم, میرے اصحاب تمہارے لیے اسٹارز کی مانند ہیں. اور جو قوم ان اسٹارز کو چھوڑ کر ان اسٹارز کو اپنے دلوں میں سجا لے تو پھر وہاں کیا ہوگا؟ میرے آقا نے فرمایا کہ ہناک الزلازل, پھر وہاں زلزلے آئیں گے. وخسفاً, اور زمین میں دسایا جائے گا. ومسخاً, اور صورتوں کو بگاڑا جائے گا. ایک تو صورتیں اس طرح بگڑتی ہیں کہ جیسے یہود کو خنزیر اور بندر بنا دیا گیا, اور ایک صورتیں اس طرح بگڑتی ہیں کہ اقوام عالم میں آپ بے توقیر ہو جاتے ہیں. اقوام عالم میں آپ کی قدر و قیمت نہیں رہتی. آپ کشکول لیے دنیا بھر میں پھرتے ہیں اور ان کی شرائط کی پابندی کرتے ہیں. پھر میرے آقا نے فرمایا پھر نشانیاں ظاہر ہوں گی, پے در پے ظاہر ہوں گی کہ جیسے ایک لڑی موتیوں کی ہو اور وہ ٹوٹ جائے اور ایک ایک کر کے دانے گرتے چلے جائیں, اس طرح سے نشانیاں ظاہر ہوتی چلی جائیں گی. اس لیے رحمت العالمین کے نام سے سیرتیں منانے والوں اور اتھارٹی منانے والوں کو میں اللہ کے رسول کی زبان میں متنبع کرنا چاہتا ہوں کہ یہاں 2 نمبری چل جائے گی, یہاں 10 نمبری چل جائے گی, یہاں زمزم پر شراب پر زمزم کا لیبل کوئی لگائے تو چل جائے گا, لیکن آخرت میں اللہ کی عدالت میں یہ فریب نہیں چلے گا. وہاں حقائق پر فیصلہ ہوگا, وہاں سچ پر فیصلہ ہوگا, اور وہاں عدل حقیقی نافذ کیا جائے گا. آج لوگ انصاف کی بات کرتے ہیں, ہمیں تحریک انصاف نہیں, ہمیں انصاف چاہیے. اس قوم کو انصاف چاہیے, اس قوم کو عدل چاہیے, عدالتی عدل بھی چاہیے, معاشی عدل بھی چاہیے, سماجی عدل بھی چاہیے, اور حرمت انسانیت کا عدل بھی چاہیے, جس کے لیے یہ دنیا پیاسی ہے اور یہ ہمارا مطالبہ ہے. کوئی ان کے کانوں تک جن کے پاس فیصلہ کرنے کا اختیار ہے ہمارا یہ مطالبہ پہنچا دے. اللہ کبھی رسی دراز کرتا ہے لیکن جب پکڑنے پہ آئے
تو ان بطش ربک لشدید، پھر اللہ کی گرفت بہت مضبوط ہوتی ہے۔ اللہ اس انجام سے مجھے، آپ، ہم سب کو، پورے ملت اسلامیہ پاکستان کو اور امت کو اللہ تعالیٰ اپنی عافیت، سلامتی اور پناہ عطا فرمائے۔ اور ایک سنجیدہ محفل منعقد کرنے پر میں سید مراد علی شاہ صاحب کو مبارکباد بھی پیش کرتا ہوں، اور ایک بار پھر آپ سے کہتا ہوں کہ یہاں وہ ظلم نہ ہو جو پنجاب کے شہروں میں ہو رہا ہے، اور آپ کے نانا جان کے نام سے یہ مجلس بپا ہے، اس نام کی نسبت کی لاج رکھیے گا۔ وما علیہ الا البلاغ المبین۔ ماشاءاللہ مفتی اعظم پاکستان قبلہ مفتی منیب الرحمان صاحب آج کی